नाज़रीन, सालार डिजिटल में आपका इस्तकबाल है। यतीम खाना अहले इस्लाम शहर बेंगलुरु का एक मारूफ इदारा रहा है और इस इदारे को अगर कहा जाए तो ये बेजाना होगा कि रियासत के सबसे मालदार वक्फ इदारों में से एक है। इस इदारे की जानिब से जहाँ यतीम बच्चों की कफ़ालत और उनकी रिहाइश, ताम, क़याम वगैरह का इंतज़ाम किया गया है, वहीं इन बच्चों को तालीम देने के लिए पहले इस इदारे में एक सरकारी एडेड स्कूल चल रही है और इसके साथ यहाँ के बच्चों को असरी तालीम मेयारी हालात में बिल्कुल मेयारी अंदाज में देने के लिए एक कॉन्वेंट स्कूल की शुरुआत करने के लिए यहाँ के इंतज़ामिया की तरफ से चंद बरस पहले पहल की गई और इस स्कूल को काफ़ी कामयाबी के साथ चलाए जाने का सिलसिला जारी है। जहाँ पहले इस इदारे में 3 या 4 असातिज़ा काम कर रहे थे, आज इस स्कूल में 28 से ज़ायद असातिज़ा काम कर रहे हैं और बच्चों को मेयारी तालीम देने के लिए एक क्लास में 50 बच्चों की बजाय इनकी तादाद को 25 तक घटाकर तमाम बच्चों की तरफ असातिज़ा की तवज्जो मरकूज़ कराने की कोशिश की गई है। इस सिलसिले में बात करने के लिए हमारे साथ यतीम खाना अहले इस्लाम के सेक्रेटरी जनाब नवीद साहब मौजूद हैं। नवीद साहब, सालार डिजिटल में आपका इस्तकबाल है। बताइए नवीद साहब, स्कूल का जो माहौल है और यहाँ बच्चों को मेयारी तालीम देने के लिए आपकी कमेटी ने जो कोशिश की है वो क्या है और आने वाले दिनों में इसका क्या मंसूबा रखते हैं? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी, जहाँ तक हमारी मुस्लिम ऑर्फनेज की जो स्कूल का मसला है, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास आप लोगों को इस बात से वाकिफ़ है कि पहले हमारे पास गवर्नमेंट की स्कूल प्राइमरी और हाई स्कूल यहाँ पर चल रही थी। अभी भी ये स्कूलें जो चल रहे हैं, लेकिन उस वक्त में जो 3 साल पहले 4 साल पहले जो हम लोग देखा गया कि बच्चों का एजुकेशन अच्छी तरह से नहीं हो पा रहा था और सरकारी जो टीचर्स थे प्राइमरी स्कूल में बहुत कम थे। 3 थे, 3 से 2 हो गए, 2 से 1 हो गया और एक टीचर 450 बच्चों को पढ़ाना ये बहुत ही नामुमकिन था। तो इस वजह से हम लोग कमेटी ने सोचा कि भाई यहाँ पर हम लोग हार्ट ऑफ द सिटी में बैठे हैं, तो सिटी सेंटर है, हर चीज़ का यहाँ पर निज़ाम है, क्यों नहीं एक हमें बेहतरीन एक यतीम खाने के मैनेजमेंट की तरफ से यहाँ पर कॉन्वेंट की नहीं शुरू किया जाए। पहले एक तो ये है कि जहाँ भी जो भी बच्चे यहाँ से कोई भी कंपटीशन में जाते, डिबेट्स में जाते, जहाँ भी जाते, मुस्लिम ऑर्फनेज के बच्चे, अनाथ आश्रम के बच्चे, यतीम खाने के बच्चे बोलकर वो एक बच्चों को सोशल स्टिग्मा रहता कि उनको हमेशा वो जो है वो लिस्ट में आखिरी में डाला जाता था, वो अनाथ आश्रम के बच्चे हैं, ये हैं बोल के। तो बच्चे जो है हमारे बहुत फील भी करते थे काइंड ऑफ वो बच्चों के ऊपर जो स्टिग्मा था वो। तो हमने सोचा कि भाई क्यों नहीं ये बच्चे स्कूल का नाम एक अलग नाम से हम कॉन्वेंट शुरू करेंगे बोल के। तो हम लोग एक रेजोल्यूशन पास किए और उससे पहले हम AGM ने भी हमें इसका परमिशन दिए थे कि भाई यहाँ पर हम एक कॉन्वेंट स्कूल खोलेंगे बोल के। AGM ने भी हम लोगों को मंजूरी दी थी। तो उसके मुताबिक हम लोग नॉलेज पब्लिक स्कूल एक अच्छा नाम देके हम यहाँ पर स्कूल शुरू किए। अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी कामयाब रहे। इसमें हम लोगों को प्राइवेट स्कूल्स जो प्रेसिडेंसी स्कूल है उनकी हम लोगों को मदद लेनी पड़ी, क्योंकि कॉन्वेंट चलाना हम लोगों को उसमें कोई ख़ास माहिर नहीं थी। तो उन लोगों से हम सपोर्ट लिए, बग़ैर कोई एक पैसा लिए, बग़ैर कोई मतलब के वो जो है प्रेसिडेंसी के स्कूल के जो मैनेजमेंट हम लोगों को मदद किए, उनके 3 टीचर फ्री दे दिए और उसके बाद में यहाँ पर निज़ाम चलता रहा। 5-6 साल हम लोग कॉन्वेंट स्कूल चलाए। उसके बाद में हम लोग उनसे बोल दिए कि भाई अभी तो बस काफ़ी है, हम हमारे जो हमारा मैनेजमेंट और जो हमारे पास जो टीचर्स जो अपॉइंट किए हैं उन टीचरों से हम लोग काम चला लेंगे बोल के वो वहाँ उसके बाद वो रोक दिए। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास जो एक टीचर थी, वो 1-2 टीचर्स थे, वो जो सरकारी उनसे वो जो टोटली उर्दू प्राइमरी स्कूल थी, वो जब नॉलेज पब्लिक स्कूल में हमें तब्दील कर दिए तो उस वक्त में हम लोग करीब 28 टीचरों को हम लोग अपॉइंट किए और एक क्लास में 50-50 बच्चे रहते थे। बच्चों को जो है अलग अलग
کیونکہ بچوں کا اسٹرینتھ زیادہ ہوتا، ٹیچروں کا فوکس نہیں رہتا، بچوں کے اوپر کانسنٹریٹ نہیں کر سکتے، تو ہم لوگ کیا کہ 25 بچوں کا ایک سیکشن بنائے، ایک کلاس میں یہ سیکشن اے بی سی ایسا بول کے سارے بچوں کو اپ ٹو 7 اسٹینڈرڈ 8 اسٹینڈرڈ تک ہم لوگ بہت اچھا یہاں پہ کانوینٹ کا نظام بنایا، الحمدللہ وہ تو چل رہا ہے۔ اور اس کے باوجود اس میں بھی ہم لوگوں کو بہت تکلیف پہنچی، بہت دشواریوں کا سامنا کرنا پڑا، پھر بھی اللہ کا کرم رہا، اللہ تعالیٰ نے ہمیں مدد کی کہ ہم لوگ بغیر کوئی پریشانی کے جو ہے آسانی کے ساتھ ہم لوگ کانوینٹ اسکول ہم لوگ چلا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جو پہلے کی جو پرائمری اسکول جو تھی وہ اسکول کو ہم بند نہیں کیے، یہ بار بار ہر ایک آدمی کی زبان پہ رہتا کہ اسکول بند کر رہے، اسکول بند کر رہے۔ ہم لوگ پرائمری اسکول بھی بند نہیں کیے، ہائی اسکول بھی ہم بند کرنے کا کوئی ہمارا اندیشہ مطلب ہمارا کوئی مطلب نہیں ہے، اس میں کوئی ہمارا انٹینشن نہیں ہے۔ بھائی وہ گورنمنٹ کی اسکول ہے، اس کا RR بھی ہم رینیو کر رہے، جب بھی چاہے جب بھی ضرورت پڑے تو باہر کے جو بچے ہیں جو ڈے اسکالر میں آ کر پڑھتے ہیں وہ بچے کے ساتھ میں یہاں پھر پرائمری اسکول بھی اگر چاہے تو کر سکتے ہیں، لیکن گورنمنٹ اس کے لیے سپورٹ کرنی چاہیے، گورنمنٹ ٹیچرز دینے چاہیے۔ ہمارے پاس انفراسٹرکچر ہے، بلڈنگ ہے، لیکن گورنمنٹ کو ٹیچرز دے کے پڑھانا ہے۔ اب رہا ہماری ہائی اسکول بھی جو ہے ہمارے پاس نالج پبلک اسکول اپ ٹو 10 اسٹینڈرڈ ہے، اور انشاءاللہ آنے والے دنوں میں ہم لوگ اپلائی کر دیے ہیں کہ ہمارے پاس فرسٹ PUC سیکنڈ PUC بھی ہمارے پاس ادھر ہی آ رہا، کہ کہیں باہر بچے جو ہے 10th پڑھ کے باہر جانے کا بھی نہیں، 10th 11th 12th بچے یہی پڑھنا ہے۔ ابھی نیو ایجوکیشن پالیسی جو آ رہی ہے تو اس کے حساب سے فرسٹ ٹو 8 اسٹینڈرڈ تک کا ایک سٹیج ہوتا، پھر 9th 10th 11th 12th کا ایک سٹیج ہوتا، تو اس کے حساب سے ہم جو کمیٹی جو سوچ کر جو ایک کانوینٹ اسکول کا ایک انگلش میڈیم کا جو نظام بنا ہے، الحمدللہ یہ بہت بہترین ہے۔ یہ صرف یتیم بچوں کو ہی نہیں بلکہ جو بھی یہاں پہ غریب کے جو بچے ہیں، جو ڈے اسکالر میں آ کر غیر غربا جو بچے ہیں، غریب بچے ہیں، وہ بچے بھی آ کر یہاں پر تعلیم پا سکتے ہیں۔ کیونکہ ہم یہاں پر جب آئے تھے ہمارے پاس تو فنڈس تو جسٹ میگر فنڈس تھے، تھوڑے فیو لیکس میں بول سکتا ہوں۔ اللہ کے فضل و کرم سے آج ہمارے پاس جو ہماری کمیٹی آنے کے بعد میں جو ہمارے پاس جو کرائے آتے تھے، چھوٹے کرائے آتے تھے، ہم لوگوں نے ان کے اوپر ایکشن لیا، ہم لوگوں نے ان کے اوپر بہت ہماری کوششوں کے بعد تو اللہ کے فضل و کرم سے ہمارا کرایہ دھندے اور جو بھی ہماری بلڈنگ ہے، جو انڈیولپڈ بلڈنگ تھے جو ان کو ڈیولپ کیے، ہمارا اللہ کے فضل و کرم سے کافی اچھا ریونیو جنریشن ہو گیا ہے۔ پہلے جب ہم لوگ یہاں پہ آئے تھے ہمارے پاس 12 لاکھ روپیہ ہمارا منتھلی ہمارے پاس انکم تھی، آج اللہ کے فضل و کرم سے 47 لاکھ روپیہ ہماری منتھلی انکم ہو گئی ہے، اور آنے والے دنوں میں انشاءاللہ جو ہے ہماری انکم اور 30 سے 35 لاکھ روپے زیادہ ہو جائے گی، کیونکہ آپ لوگ دیکھتے ہیں کہ ہمارے دارالسلام کے بازو میں جو ایک نئی ہماری بلڈنگ تیار ہو گئی ہے، جو کہ ہم 12 کروڑ اس پہ خرچہ کر کے جو ہے بلڈنگ بنائے ہیں، عرفان رزاق صاحب ہم کو دے کر بنائے ہیں۔ اس میں جو 8 کروڑ ہمیں دیے ہیں اور باہر کا بھی پیسہ دینا ہے، وہ ہمارے پاس کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ فنڈس ہم کوشش بھی کر رہے ہیں، فنڈس بڑھانے کی بھی کوشش کر رہے ہیں، اور اس کے ساتھ میں اسے اچھے انداز میں بچوں کی ترقی کے لیے جو ہے ہم ڈیولپمنٹل ایکٹیویٹیز کے لیے ہم اس لیے خرچہ بھی کریں گے انشاءاللہ۔ وہ کوئی ہمارے کو فنڈس کا کوئی ضرورت نہیں ہے، ہمیں کوئی کسی کے پاس جا کے لون لینے کی ضرورت نہیں ہے، کہ کوئی ہمارے کو جو ہے ڈونیشنز کی ضرورت نہیں ہے۔ جو بھی ہے اللہ کے فضل و کرم سے ہمارے جو رینٹل انکمس ہے اس میں جو ہے ہم لوگ ہماری بلڈنگز بنائیں گے۔ یہ بلڈنگ بنانے کے لیے بھی قریب 6-8 مہینے ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ آنے والا نیکسٹ اکیڈمک ایئر 2022 نہیں 2023 کے اکیڈمک ایئر سے ہمارے پاس ہمارے یتیم خانے کے بچوں کے علاوہ اور 1000 بچوں کے اسکول کا نظام ہوگا انشاءاللہ۔ بہت بہت شکریہ نوید صاحب سالار سے بات کرنے کے لیے۔